बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुज़म्मिल इन्फो में खुशामदीद। शानी बड़ी नटखट थी, किसी को खातिर में ना लाती थी। खाला अजरा ने इसका खूब लाड किया था। जो मन में आता कर गुजरती और वो ममता की मारी बेटी की हर अदा पर मुस्कुरा देती। ख्वाहिश रानी की अदाएं दूसरों को क्यों न खटकती। ये लड़की रफ्ता रफ्ता खुदसर और ज़ीदी होती गई। अब मुझे ये डर हो चला था कि मेरी बचपन की साथी कहीं मजीद पर पुर्जे ना निकाल ले। अम्मी मुझे समझाती कि तुम शानी से जरा बच कर रहा करो। ये तो बेवकूफ लड़की है, जो जिधर ले जाए ये इसके साथ चली जाती है। ऐसा ना हो इसकी हमाकतों की वजह से कल तुम्हारा नाम खराब हो। अम्मी जान, शानी की बेवकूफ सही, मैं तो नहीं हूँ। वो आपकी भांजी है, इसका हमको ख्याल रखना चाहिए। वो कोई गैर तो नहीं है कि हम इसको इसके हाल पर छोड़ दें। खाला ही तो कहती हैं, सादिया तुम शानी का ख्याल रखा करो। अच्छा है दिल के पास रहे पासवान अकल। ग्रेजुएशन के बाद दाखिला लेने का इरादा नहीं था, लेकिन शहाना बज़िद थी कि तुम भी मेरे साथ यूनिवर्सिटी में दाखिला लो। हम हमेशा स्कूल से इकट्ठी आएंगी हैं तो कॉलेज में भी इकट्ठे पढ़ें। खाला ने भी अम्मी की मिन्नत की कि सादिया को दाखिल करवाओ, इसकी फीस वगैरह मैं दिया करूंगी। मेरी बेटी भोली है, इसको अकेले नहीं जाने दे सकती। यूं इनके मजबूर करने पर वालदा राजी हो गई और मैंने यूनिवर्सिटी में दाखिला ले लिया। शानी के अब्बू की वफात को 5 बरस गुजर चुके थे और माँ की वजह से भाई इसको कुछ नहीं कहते थे। इसी सबब वो फैशन भी करने लगी थी, जबकि अम्मी मुझे सादा रहने की तलकीन करती थी। फैशन नहीं करने देती थी, कहती थी घर में भी सादा लिबास पहनो और कॉलेज जाओ तो बालों को समेट कर। यही वजह है कि मैं कॉलेज जाती तो किसी कस कर चोटी बना लेती, जबकि शहाना ने बाल नए फैशन के मुताबिक कटवा लिए थे और सर पर दुपट्टा भी नहीं लेती थी। कॉलेज की और बात थी, मगर अब यूनिवर्सिटी में तो हम लड़कों के साथ पढ़ते थे। मैं ये नहीं कहती कि फैशन करना बुरी बात है, लेकिन अम्मी जो इजाजत नहीं देती थी। शानी दुपट्टे की पट्टी बनाकर गले में डालकर निकलती और अम्मी मुझको बहुत झिड़कियां देकर चादर उड़ाती, तब वो हंसती। घर से बाहर निकलती तो शानी कहती, सादिया ये तुम तो बिल्कुल मासी लगती हो। मालूम है लड़कियां तुम्हारा मजाक उड़ाती हैं, तुम जमाने के साथ नहीं चल सकती हो। तब मैं जवाब देती, अच्छा भाई मैं मासी, तुम बेगम साहब। क्या करूं, अम्मी को नाराज नहीं कर सकती। हम 4 बहनें और तुम 4 भाइयों की इकलौती बहन। हाँ, तुम्हारे तो सबने नाज उठाने हैं। शानी में बड़ी खूबी थी कि वो अपनी पढ़ाई पर ध्यान रखती थी, पोजीशन नहीं लेती थी तो किसी से पीछे भी नहीं थी। इसकी जिंदगी में कोई गम भी ना था, भाई ठीक ठाक कमा रहे थे। हाँ, एक खलिश जरूर थी कि इसको अपने बाप की शफकत से महरूमी का बहुत एहसास था। अक्सर कहती, सादिया तुम कितनी खुश नसीब हो कि तुमको अपने बाप का साया नसीब है। जाहिर है भाई जितना भी ख्याल करें बाप की जगह तो नहीं ले सकते। भाई इस कदर शफकत भी नहीं दे सकते कि जिस कदर एक बेटी को इसके बाप से मिलती है। यूनिवर्सिटी में पहला बरस बखैरियत से गुजर गया। साल 2 शुरू हुआ तो शहाना कुछ और बेबाक हो गई। ये हफ्ते का दिन था, इस रोज मौसम बहुत सुहाना हो रहा था। मैं और शानी कैंटीन में चाय पीने चले गए। वहां एक लड़का मौजूद था, इसने शानी से 2 मिनट बात की, बस इसके बाद तो वो इसकी राह तकने लगी। शहाना की निगाहें अब हर वक्त इसी को ढूंढती रहती थी। तमाम वक्त जब भी बात करने का मौका मिलता वह खुद इसी का जिक्र छेड़ देती। मैं समझाती कि देखो शानी, हम यहाँ पढ़ने आते हैं और हमारी माएँ हम पर एतबार करके यहाँ भेजती हैं। हमको भी सिर्फ अपनी पढ़ाई से गर्ज रखनी चाहिए, लेकिन इस पर मेरी तकरीर का कुछ असर नहीं होता था, बल्कि बात हंसी में टाल देती या कहती कि तुम बहुत दकियानूसी हो। जिंदगी मजे से गुजारने का नाम है, हम कोई नन थोड़ा न है कि खुश्क जिंदगी गुजारें। अब इसने ये मामूल ही बना लिया कि खाली पीरियड में मुझको घसीट कर कैंटीन ले जाती, इस उम्मीद पर कि शायद वहां इसी लड़के से मुलाकात हो जाए जिसके ख्यालों में बस गया था। बिलाखिर इसकी मुराद बढ़ाई। एक दिन जब हम कैंटीन में बैठे चाय पी रहे थे तो वहां वो आ गया जिसे इसने भी शानी का इंतजार हो। शहाना की आंखों में तो जैसे बहुत से चिराग एक साथ रोशन हो गए। मौसूफ की झलक देखकर इस लड़की की आंखों की चमक दीदी थी। चेहरा खुशी से दमक उठा। चेहरे पर खुशी के गुलाल देखकर लड़के को भी एहसास हो गया कि इस किसी को इसका बहुत इंतजार था। वो लम्हा भर के तौकफ के बाद हमारी तरफ आ गया और नजदीक पड़ी खाली कुर्सी पर बैठने की इजाजत चाहिए। इसको इजाजत की क्या जरूरत थी, ये तो दिलों के मामले थे। दोनों तरफ से ही आसो उम्मीद के दिए जल बुझ रहे थे।
तभी दोनों आपस में यूं बात करने लगे जैसे ये इनकी दूसरी मुलाकात ना हो, बल्कि दोनों मुद्दतों से एक दूसरे के शनासा हों। मेरा माथा इस दिन ठटक गया कि यही लड़का शानी की बर्बादी का सबब बनने वाला है। इस लड़के का नाम नुमान था। बहुत पुरकशिश शक्लो सूरत और जगमगाती शख्सियत का मालिक था। मतलब ये कि ज़ाहिरी टिप टॉप से A1 लगता था। इस किस्म के लड़के जो अपने लिबास और बालों के स्टाइल से मुनफरिद हों, अपने पहनावे पर ख़ास ध्यान देते हों, अमूमन लड़कियों की तवज्जो जल्द अपनी जानिब मबजूल कर लेते हैं। दिलचस्प गुफ्तगू में तो इसे मलका हासिल था कि 1 मिनट की गुफ्तगू में वो किसी का भी दिल मोह लेता था। मुझे अंदाजा हो गया कि ये दोनों जरूर एक दूसरे से राब्ता रखने वाले हैं और इनका ये ताल्लुक आगे तक जाएगा। वही हुआ जैसा मैंने अंदाजा लगाया था। शानी क्लास से थोड़ी देर पहले निकल जाती, मुझसे कहती मेरी तबीयत खराब है, आखिरी पीरियड तक नहीं रुक सकती, घर जा रही है। इस तरह वो आखिरी 1-2 पीरियड छोड़कर जाने लगी। मैं जान चुकी थी कि वो कहाँ जाती है और क्यों। एक दिन मैंने शानी से कहा, तुम लोग कब तक यूं ही छुप छुप कर मिलते रहोगे? तुम नुमान से कहो कि वो अपने वालिदैन को लेकर तुम्हारे घर आ जाए और रिश्ते की बात कर लें। इसने नुमान से जब ये बात कही, इसने जवाब दिया, तुम क्यों फिक्र करती हो शहाना, तुम तो मेरी जिंदगी हो। मैं शादी करूंगा तो सिर्फ तुमसे करूंगा, किसी और से क्यों, कभी नहीं। इस बात पर वो खुश हो गई कि इसको एक आइडियल मिल गया है। मेरी बात कब सुनने वाली थी? मुतअद्दिद बार समझा चुकी थी। अब मैंने इसको समझाना, अब बस जाना। क्या करती? जानती थी कि वो जिस रास्ते जा रही है अब रुकेगी नहीं, जब तक कि इसे खुद से ठोकर ना लगे। इसको ठोकर ही से तो बचाना चाहती थी। कुछ दिन यूं ही गुजर गए। दिल को इसकी फिक्र तो लगी थी। आखिर मेरी खालाजाद भी थी और हम बचपन के दोस्त थे। एक दिन फिर मैंने इसकी क्लास ली। पूछा, तुम नुमान से मिलने से बाज नहीं आ रही हो? अगर घर वालों को पता चल गया तो सोचा तुमने इस बारे में? तुम्हारी 4 बड़े भाई हैं और बाप ना होने से तुम इनकी मोहताज हो। अभी तो चाहत है इनके दिल में, किसी दिन वो अपनी लापरवाही के सबब इनकी चाहत को भी खो दोगी तो फिर कहाँ जगह रहेगी तुम्हारी इनके घर में? वो मेरी जुबानी हकीकत का आईना देखकर खौफजदा हो गई। बोली, इस तरह मुझको तुम डराओ तो मत सादिया। डरा नहीं रही, जो हकीकत है वो याद दिला रही हूँ। और सदाकत यही है कि अगर तुम बाज ना आई तो ना सिर्फ तुम्हारी दुर्गत बनेगी, नुमान की भी खैर ना होगी। इसने एक बार फिर नुमान से बात की। पूछा कि क्या तुमने अपने वालिदैन से मेरा जिक्र किया है? वो क्या कहते हैं? कल जाकर बात करूंगा। इसने बात कल पर डाल दी। बस इसी तरह नुमान आजकल करके बात को टालता रहा। मुझे यकीन होने लगा कि नुमान मेरी खालाजाद को धोखे में रखे हुए है, वो इसको बेवकूफ़ बना रहा है। एक दफ़ा फिर मैंने इस जज्बाती लड़की को समझाया कि देखो, यूं किसी पर एतबार नहीं करना चाहिए। अजनबी कभी किसी के नहीं होते और इनको बदलते देर नहीं लगती। मेरी बार बार की बात पुरस और रोक टोक से वो परेशान हो गई और कुछ दिन नुमान से मिलने ना गई। पहले की तरह छुट्टी तक मेरे साथ रहती, साथ ही घर आ जाती। एक रोज खुद नुमान हमारे डिपार्टमेंट में आया और इसको चाय पिलाने लग गया। इसने मुझे कहा कि तुम भी साथ चलो, मगर मैं नहीं गई और सीधी घर आ गई। शानी इस रोज भी घर लेट पहुंची। वो तो तकरीबन रोज ही देर से पहुंचती। खाला पूछती देर क्यों हुई है तो वो कोई ना कोई बहाना कर देती। अक्सर राज राज नहीं रहते, राज तो खुलने के लिए होते हैं। शानी की सख्त ताकीद की वजह से बेशक मैंने अपनी जुबान बंद रखी थी, लेकिन एक रोज जब वो नुमान के साथ इसकी मोटरसाइकिल पर जा रही थी, इसके भाई ने इनको देख लिया। घर आकर भाई ने माँ को बताया कि मैंने शानी को किसी लड़के के साथ मोटर बाइक पर जाते देखा है। इस तरह दूसरे भाइयों को भी इस मामले की खबर हो गई। बस फिर क्या था, सभी गुस्से में थे। वो घर पहुंची तो वो मुंतजिर थे। शानी को आड़े हाथों लिया। बड़े भाई ने तो पिटाई भी कर डाली। इसका यूनिवर्सिटी जाना भी बंद हो गया। जब कई दिनों वो यूनिवर्सिटी ना आई तो मैं इसके घर गई। इनका मकान हमारे घर से चंद कदम पर था। वो मुझसे खफा थी। भला मुझसे खफा होने का क्या जवाब था, जबकि क्या धरा था? इसने क्या धरा तो इसका अपना था, जिसकी सजा भुगतनी थी उसको। मैंने तो इसका राज खाला पर भी इस वजह से ना खोला कहीं तालीम से ना हटा ले। इसको समझाती और रोकती रही थी। थोड़ी देर चुप बैठी, मुझको डुबडुबाती आंखों से घूरती रही और फिर फुपक पड़ी। अब अपने किए की सजा भुगतो। मैंने कहा, पहले दिन से समझा रही थी, तुम मान कर ना देती थी। इस दिन को रोकती थी मैं तुमको। कुछ देर वो रोती रही, फिर बोली, सादिया प्लीज तुम मेरी इतनी मदद करो कि नुमान को सारी बात बता दो, क्योंकि मेरा तो घर से निकलना बंद हो गया है। सच था कि ये शानी को उसके भाइयों ने बहुत सख्त पाबंदियों में जकड़ दिया था। वो बिल्कुल घर से बाहर नहीं निकल सकती थी। हमारे घर तक आने की भी इसको इजाजत नहीं थी।
ان حالات کی تاب نہ لا کر وہ بیمار پڑ گئی کیونکہ بھائیوں کا سلوک اس کے ساتھ اچھا نہ رہا تھا، اور ماں بھی اٹھتے بیٹھتے تانے دیتی تھی کہ میرے پیار کا یہ صلہ دیا تمہارے، ہم ناری ناک کٹوا دی۔ بالآخر مایوسی نے اس کی رگوں میں اندھیرا بھر دیا۔ اس کو ہر وقت بخار رہنے لگا، اس کو گھر والوں کی نظروں سے گر جانے کا احساس کھائے جاتا تھا۔ جب 1 ماہ تک اس کا ٹیمپریچر نارمل نہ ہوا تو ماں کو تشویش ہوئی اور وہ اس کو ڈاکٹر کے پاس لے گئی۔ ڈاکٹر اس کے بخار کی صحیح وجہ نہ جان سکا، ادھر ادھر کی دوائیاں دیتا رہا۔ بخار نہ اترا تو انجیکشن لگائے کہ بخار کسی طرح اترے۔ مرض تو کچھ اور تھا اور دوا اور دی جا رہی تھی۔ وہ بہت کمزور ہو گئی تھی، پہلے تھوڑا بہت کھا لیتی تھی، کھانا پینا بھی بند ہو گیا، بھوک اڑ گئی، وہ اور کمزور اور زرد پڑ گئی۔ حکیم کے پاس لے کر گئی، اس نے بتایا کہ یرقان ہے، جگر متاثر ہوا ہے۔ حکیم صاحب کی دوا سے بھی کچھ خاطر خواہ فاقہ نہ ہوا تو بھائیوں کو خیال آیا، اس کو ہسپتال لے گئے جہاں اسے داخل کر لیا گیا۔ میں نے سنا کہ شاہانہ ہسپتال داخل ہے تو جی ماندہ ہو گیا۔ عیادت کو گئی مجھے دیکھ بھال کر، آنسو اس کی آنکھوں سے بہنے لگے۔ بولی سعدیہ، نعمان کو ڈھونڈ کر میری حالت کے بارے میں ضرور بتا دینا، میں اس سے اب نہ مل سکوں گی اگر تم میری آخری سہارا ہو۔ دیکھو اس حال میں اب مجھے تنہا مت چھوڑنا، ضرور بتا دوں گی، میں نے اس سے وعدہ کیا۔ میں نے نعمان کو بہت ڈھونڈا، اس کی کلاس اور تھی اور کافی دوری پر تھی، وہ مجھے نہ ملا۔ جب میں نے یہ بات شانی کو بتائی وہ بہت روئی، تب اس کو تسلی دی کہ تم صحت مند ہونے کی آرزو کرو، ایک دن ضرور اس کو تمہارے پاس لے آؤں گی۔ دیکھ کر افسوس ہوتا ہے کہ اب شانی وہ شانی نہ رہی تھی جس شوق پر کبھی نظریں نہیں ٹکتی تھی، وہ ہڈیوں کا ڈھانچہ بن چکی تھی۔ خدا جانے کیا مرض تھا اور کیا علاج ہو رہا تھا۔ جب وہ چھوٹے سے ہسپتال میں صحت یاب نہ ہوئی تو اس کو بڑے ہسپتال لے گئے جہاں بڑی بڑی اسکین مشینیں تھیں۔ رپورٹ آئی تو پتہ چلا کہ اس کو جگر کا کینسر ہے۔ یہ خبر سب کے لیے قیامت سے کم نہ تھی۔ اب خالہ روتی تھی اور کہتی تھی کہ کاش مجھے پتا ہوتا تاکہ میری بچی اس حال کو پہنچ جائے گی، کبھی اس کو تعلیم سے نہ روکتی، خود نعمان سے ملتی اور بات کو سلجھا لیتی۔ مجھ کو کہتی اس لڑکے کو تلاش کرو، میری نور نظر تو چند دنوں کی مہمان ہے، میں اس کی دلی تکالیف دور کرنا چاہتی ہوں۔ اگر میری بیٹی کو کچھ ہوا تو عمر بھر خود کو معاف نہ کر سکوں گی۔ خالہ نے منت مانگی کہ شانی صحت یاب ہو جائے گی تو وہ اس کی شادی اس کی مرضی اور پسند سے کر دیں گی، جس لڑکے کو وہ پسند کرتی ہے۔ اس سے مل کر اس کے خاندان کے حالات معلوم کر لیں گی۔ خالہ اپنی چاروں بیٹیوں سے بھی تعصب سے کہتی کہ کیوں نہ ہم لڑکی کا رشتہ کرنے سے پہلے اس کی پسند جان لیں، اگر لڑکا ٹھیک لگے تو پھر اپنی بچی کا دل نہ توڑنا ہی بھلا ہے کہ وہ بیمار ہو کے اس حال کو پہنچ جائے۔ بیچاری خالہ ماں تھی اور مائیں تو اولاد کو دکھی نہیں دیکھ سکتی، تبھی وہ ایسا سوچتی تھی۔ تاہم ضروری نہیں کہ ہر لڑکی کی پسند صحیح ہو، غلط ہو۔ انا کا مسئلہ بنائے بغیر رشتے داری اگر ٹھیک طرح سے دیکھ بھال کر لی جائے رشتے کی تو خوشیاں بھی مل سکتی ہیں۔ ان دنوں شانی کی حالت ابتر ہوتی جاتی تھی، سبھی سمجھ چکے تھے کہ وہ اب تھوڑے دنوں کی مہمان ہے، تبھی میں بھی بہت پریشان رہنے لگی تھی۔ اس کی آخری خواہش جان کر نعمان کو بہت تلاش کیا مگر وہ کہیں نظر نہ آیا، شاید اس نے یونیورسٹی چھوڑ دی تھی۔ ایک دن یہ عقدہ بھی حل ہو گیا۔ چھٹی کے بعد گھر لوٹ رہی تھی کہ راستے میں وہ مجھے مل گیا، لیکن وہ اکیلا نہیں تھا، اس کے ساتھ ایک لڑکی بھی تھی۔ نعمان کے اچانک نظر آ جانے سے اتنی خوشی ہوئی کہ کار میں اس کے برابر براجمان ہم سفر لڑکی کی موجودگی کا بھی احساس نہ رہا۔ میں نے اس کو ہاتھ کے اشارے سے روکا اور دوڑ کر اس کی کار کے پاس گئی، شانی کی حالت میں بتایا تو اس نے کہا کون؟ میں تو کسی شانی کو نہیں جانتا۔ ایسا اس نے یقیناً اس لڑکی کی وجہ سے کہا تھا کیونکہ وہ اس کے سامنے شانی کا ذکر کرنا نہیں چاہتا تھا۔ کہنے لگا آپ کو ضرور غلط فہمی ہوئی ہے، میں تو آپ کو بھی نہیں جانتا۔ یہ الفاظ سن کر میرا سر چکرانے لگا اور اس نے کار آگے بڑھا دی۔ اس کے بعد مجھے نہیں پتا گھر کیوں کر پہنچی یا اسپتال گئی، سوچ رہی تھی کہ اب اسے کیا کہوں۔ شانی سوالیہ نظروں سے مجھے تکتی تھی، میری خاموشی سے اس نے بھانپ لیا معاملہ گھمگیر ہے۔ کہنے لگی سعدیہ جانتی ہوں تم حقیقت مجھ سے چھپانے کی سوچ بچار میں ہو، کہہ دو، تم کو مجھے ہمیشہ حقیقت کا آئینہ دکھاتی رہی ہو، اب سوچ بچار کیسی؟ مجھ میں حوصلہ ہے، سہ لوں گی، مگر تم سچ کہنا، جھوٹ مت کہنا۔ میں اب سچ کو نہ چھپا سکی۔ جب شانی کے بارے میں بتایا کہ مجھے ملا تھا لیکن اس نے مجھے اور تمہیں پہچاننے سے انکار کر دیا، شانی کے چہرے پر مایوسی کے بادل چھا گئے۔ میں اتنی شفاق تو نہیں تھی لیکن سچ اس لیے بتا دیا کہ وہ خواہ مخواہ جھوٹی آس میں نہ رہے، کیونکہ جھوٹی آس بھی تو ہر دم انسان کو اذیت دیتی رہتی ہے۔ انتظار بہت بری چیز ہے، جب انسان کی آس ٹوٹ جاتی ہے تو دکھ ہوتا ہے لیکن وہ بالآخر حقیقت کو تسلیم کر لیتا ہے۔ کسی کے انتظار میں آنکھیں دڑ پر لگی ہوں تو آدمی سکون سے مر بھی نہیں سکتا۔
جان کی اذیت میں بھی آنے والے کے انتظار میں آنکھیں کھلی رہ جاتی ہیں۔ آج شانی اس دنیا میں نہیں ہے، مجھے احساس ہو چکا ہے کہ کسی راہ چلتے پر اندھا اعتماد کرنے کا کیا نتیجہ نکلتا ہے۔ نعمان بھی انہی راہ چلتے لڑکوں میں سے تھا جو مل کر بھی نہیں ملتے، دھوکہ دیتے ہیں۔ جب بھی اس کا خوبرو عکس ماضی کے پردے پر ابھرتا ہے، دل سے آہ کے ساتھ بددعا نکلتی ہے۔ حالانکہ بددعا دینا اچھی بات نہیں، مگر شانی کی تصویر اس کی زندگی کے آخری ایام کی تکلیف رلا دیتی ہے۔ اس معصوم کا دکھ کیسے بھلاؤں جس کو بے وفا نعمان نے برباد کر دیا، جھوٹے خواب دکھائے اور پھر خبر نہ لی، اور مزے سے ایک اور لڑکی سے شادی کر لی۔ وہ بے آس ہو کر موت کے منہ میں چلی گئی، مگر یہ بھی سچ ہے کہ اس کو نعمان کے ساتھ موٹر بائک پر جاتے دیکھ کر اپنوں نے بہن سے بہت برا برتاؤ کیا تھا۔ بعد میں اپنی نفرت کا وہ برملا اس طرح اظہار کرنے لگے تھے جیسے شانی ان کی بہن نہیں اچھوت ہو۔ اگر وہ بھائی اس کو پیار سے سمجھاتے، محبت میں کمی نہ لاتے اور معاف کر دیتے تو وہ نعمان کو بھلا دیتی اور شاید وہ صحت یاب ہو جاتا۔ انہوں نے علاج میں بھی شروع کے دنوں میں کوتاہی کی، جس کے باعث اس کو غلط دوائیں ملتی رہیں۔ پہلے ہی دن کسی ماہر ڈاکٹر سے علاج کرواتے تو اس کی جان بچ سکتی تھی۔ بے شک بیماری سے شفا بروقت علاج معالجے سے مل جاتی ہے، مگر دل تو کانچ کے کھلونے ہوتے ہیں، ٹوٹ جائیں تو پھر نہیں جڑتے۔